असलामुअलैकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 2 मई 2025 है, जुमे का दिन है। हिंदुस्तान, पाकिस्तान और अमेरिका के हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग बड़ी अहम डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं। बुनियादी तौर पे समझने की बात ये है, इस वक़्त जो बुनियादी सवाल हमारे सामने है, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की वो टीम जो गुज़िश्ता 7-8 दिनों से हिंदुस्तान और पाकिस्तान के कॉन्फ्लिक्ट को साइडलाइन से देख रही थी, अब वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक जंग की सूरत-ए-हाल को, एक वाइडर कॉन्फ्लिक्ट को रोकने के लिए पूरी तरह से शामिल हो चुकी है, उसमें इन्वॉल्व हो चुकी है। अब इसका हिंदुस्तान के लिए क्या मतलब है और इसका पाकिस्तान के लिए क्या मतलब है, और इन 2 बुनियादी सवालों के साथ बहुत से ऐसे सवाल नथी हैं जिनका मैं एक एनालिसिस आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। लेकिन इससे पहले कि मैं इस गंभीर मसले की तरफ चलूँ, मैं आपको याद करवाऊँगा, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसे जॉइन करें, इसके ऑल नोटिफिकेशंस फॉर यूट्यूब जो है उन्हें खोलें। एक इन्फॉर्म्ड, रैशनल, ऑब्जेक्टिव डिबेट के लिए इस चैनल को जॉइन करें, जिसकी पाकिस्तान को बड़ी सख्त ज़रूरत है। ये क्यों इम्पोर्टेंट है, मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान जैसे 1952-53 में जब जनरल अयूब खान, सब्सिक्वेंटली फील्ड मार्शल अयूब खान ने जब इंटरफेरेंस शुरू की, सब्सिक्वेंटली 1958 का मार्शल लग गया, अब तक पाकिस्तान में तकरीबन 70 बरस से ज़्यादा का टाइम पीरियड है जिसमें पाकिस्तान की हुकूमत डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फ़ौज ने ही चलाई है। अब फ़ौज का अपना एक मिलिट्री डिसिप्लिन होता है, जिसमें एक लीनियर डिसिप्लिन है जहाँ ऊपर से ऑर्डर आता है और आपने उसमें कहना होता है कि सर, यस सर, सर शेल बी डन सर, एज सेट, जैसे आपने कहा है सर वैसे ये चीज़ जो है वो हो जाएगी। ये जो डिसिप्लिन है, इसकी फ़ौज के ढांचे के अंदर बड़ी सख्त ज़रूरत है, बिकॉज़ फ़ौज ने जंग करनी होती है। वहाँ का जो सिपाही है, वहाँ जो अफ़सर है, उसने दुश्मन के ऊपर गोलियाँ भी चलानी होती हैं। इस प्रोसेस में उसे पीछे नहीं मुड़ना होता, वो खुद भी उसकी अपनी जान जो है वो इसमें जा सकती है। अगर वहाँ लोग सवाल पूछने लग जाएँ कि मैं जंग पे क्यों जाऊँ, मैं दूसरे को क्यों मारूँ, मैं क्यों अपनी ज़िंदगी कुर्बान करूँ, मैं यहाँ से दौड़ क्यों ना जाऊँ, तो मिलिट्री डिसिप्लिन नहीं चल सकता। फ़ौज के ढांचे में इस डिसिप्लिन की शदीद ज़रूरत है। ताहम ये एक ऐसा मिलिट्री डिसिप्लिन है जिसमें सोच को कुचल दिया जाता है, उसे कंट्रोल किया जाता है। अगर आप ऐसे डिसिप्लिन को पूरे माशरे, पूरी कौम के ऊपर नाफिज कर दें, तो उस कौम के अंदर सोचने समझने की सलाहियतें क्वेश्चन करने की, बिकॉज जो सोचना है, जो समझना है, जो क्रिएटिविटी है, क्रिएटिविटी का मतलब ही ये है कि आप एक इस्टेब्लिश नॉर्म को, पैराडाइम को, एक इस्टेब्लिश सोच को आप चैलेंज करते हैं। आप कहते हैं कि ये फ़ोन जो है ये शायद ठीक नहीं है, इससे बेहतर फ़ोन बन सकता है, इससे एक नया वर्जन आ सकता है, ये कार का मॉडल ठीक नहीं है, हम एक नया मॉडल बना सकते हैं, ये चीज़ इस तरह से ठीक नहीं है, किताब ठीक नहीं लिखी गई, ये शायरी ठीक नहीं है, ये पैराडाइम ठीक नहीं है, ये मतलब कपड़े पहनने का ये तरीका ठीक नहीं है, फैशन की जो क्रिएटिविटी है। तो जब एक फ़ौजी डिसिप्लिन में पूरी कौम को डाल दिया जाता है, तो उस कौम की सोचने समझने की, रैशनल डिस्कोर्स, ऑब्जेक्टिव डिस्कोर्स की सलाहियतें जो हैं वो थोड़ी हो जाती हैं। अब पहलगाम की जो ट्रेजेडी और दहशतगर्दी हुई है, इसके बाद हम एक बार फिर इस चीज़ का जो जलवा है, मिलिटराइजेशन ऑफ द माइंड, इसको पॉलिटिकल साइंस में कहते हैं, मिलिटराइजेशन ऑफ द माइंड का जलवा जो है हम पाकिस्तान में देख रहे हैं। मैं आपको एक आर्टिकल दिखाना चाहता हूँ। जस्टिस मार्कंडे काजू जो हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस रह चुके हैं, उससे पहले एक से ज़्यादा हिंदुस्तानी हाई कोर्ट के वो चीफ जस्टिस रह चुके हैं, गालिबन दिल्ली हाई कोर्ट के, इलाहाबाद हाई कोर्ट के, गालिबन मद्रास हाई कोर्ट के। उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है जो मैं स्क्रीन के ऊपर आपको दिखा रहा हूँ, जिसमें उन्होंने पहलगाम के वाक़े के ऊपर हिंदुस्तान की हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट या स्टेट का जो मौक़िफ़ है, उसको इन्होंने बिल्कुल रद्द कर दिया है। वो कह रहे हैं इसको, ये इस तरह से इसको हैंडल करने का तरीका ही नहीं है, इसको इस तरह से भी देखा जा सकता है। लेकिन गुज़िश्ता चंद दिनों में मैंने देखा कि जस्टिस मार्कंडे काजू कोई अकेले नहीं है। हिंदुस्तान के अखबारात में दर्जनों ऐसे कॉलम और ऐसे आर्टिकल छप रहे हैं। वहाँ की ऑपोजिशन भी बहुत सी मुख्तलिफ आवाज़ों में जो है वो बात कर रही है। पाकिस्तान के अंदर इस किस्म की कोई सदा, कोई बात नज़र नहीं आ रही। जो स्टेट का मौक़िफ़ है पहलगाम के ऊपर, वही पूरा पाकिस्तान जो है वो दोहरा रहा है। फॉर इंस्टेंस ये है कि पाकिस्तान में अगर आप ये देखें, क्योंकि पाकिस्तान में अगर आप एक इस्टेब्लिश पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये चीज़ अब पाकिस्तान के फ़ौजी अफसरों, ये फ़ौज का मसला नहीं है, पाकिस्तान का पाकिस्तान के जज साहिबान, पाकिस्तान के वकील, पाकिस्तान के मैजिस्ट्रेट, सो मच हो कि पाकिस्तान की हाउस वाइफ्स जो हैं वो सारी की सारी एक फ़ौजी जहन से सोचती हैं। इसी को पॉलिटिकल साइंस में मिलिटराइजेशन ऑफ द माइंड कहते हैं। और इसकी एग्जांपल ये है कि गुज़िश्ता 7-8 दिनों में जब से ये बहस छिड़ी है पहलगाम की, आपने नहीं देखा होगा कि पाकिस्तान के किसी अखबार, किसी टेलीविज़न चैनल में, किसी कॉलम में, किसी ट्विटर के अंदर भी जो है किसी ने ये सवाल उठाया हो कि आखिर क्या वजह है कि हिंदुस्तान के अंदर जो भी दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं, उसका इल्ज़ाम भी हम पे लगा, दुनिया उन्हें यकीन भी कर लेती है। और ये जो दहशतगर्दी हुई 1993 में, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज उड़ा दिया गया, 2008 में मुंबई शहर जिसका नाम चेंज हो गया था, वहाँ खून की होली खेली गई, 170 के करीब जो हैं वो लोग जो हैं वो वहाँ पे मार दिए गए। उसके बाद उड़ी में क्या हुआ, पठानकोट में क्या हुआ, पुलवामा में क्या हुआ। तो क्या वजह है कि इसमें से किसी भी चीज़ की
کوئی پاکستان کو آج تک پاکستانی لوگوں نے ان سوالوں کا جواب جو ہے وہ ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی. اور جب ہم ایک انفارمڈ ریشنل ڈسکورس کی طرف جائیں گے تو ہم صورتحال کو بہتر سمجھ سکیں گے، اور یہ چینل اسی انفارمڈ ریشنل ڈسکورس میں کنٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب میں دیکھتا ہوں کہ اس چینل کے اوپر ہزاروں لوگ جو ہیں گزشتہ 7-8 دنوں سے انہوں نے بہت ریشنل طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے بحث کی ہے. اس میں ہندوستانی بھی ہیں، اس میں پاکستانی بھی ہیں. اب ہم چلیں اس ڈسکشن میں جو امریکہ کی انوالومنٹ ہے ہندوستان پاکستان کی اس جنگ کی سی صورتحال کے اندر. سب سے پہلے دیکھیے کہ گزشتہ کس نے اس میں اب تک جو ہے اس کی انوالومنٹ ہمارے سامنے آئی ہے. سب سے پہلے امریکہ کے سیکرٹری آف اسٹیٹ، جنہوں نے 22 تاریخ کو ہی ٹویٹ کر کے کہہ دیا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف ہم ہندوستان کے ساتھ کھڑے ہیں. انہوں نے گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں ہندوستان میں بھی بات کی، انہوں نے پاکستان میں بھی بات کی. ہندوستان میں وہاں کے منسٹر فار ایکسٹرنل افیئرز ایس جے شنکر کے ساتھ انہوں نے انگیجمنٹ کی، اور پاکستان میں پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے ساتھ انہوں نے انگیجمنٹ کی. یہ ویسے عجیب ایک حسن اتفاق ہے کہ جب یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل نے بھی کال کی تو انہوں نے بھی کال کر کے پاکستان کے فارن منسٹر جناب اسحاق ڈار صاحب سے بات کرنی تھی، لیکن وہاں پر بھی فون اٹھایا دوسری طرف سے پاکستان نے کہ جناب میں وزیر اعظم بول رہا ہوں، میں نے آپ سے بات کرنی ہے. اور یہی صورتحال مارکو روبیو کی بھی ہے. شہباز شریف صاحب کو کبھی نہیں لگا کہ مارکو روبیو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں، وزیر خارجہ ہیں، ان کے ہم منصب نہیں ہیں، لیکن انہوں نے فون چھین لیا اسحاق ڈار صاحب سے، انہوں نے ان سے بات کی. مارکو روبیو نے ہندوستان کو یہ کہا کہ ہم دہشت گردی کی اس جنگ میں اور آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ہم آپ کے ساتھ سولیڈلی کھڑے ہیں، امریکہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے. تاہم ہم چاہتے ہیں کہ ہندوستان ریسٹرین کرے اور ہندوستان پاکستان کے ساتھ ڈائیلاگ کے ذریعے اس ایشو کو چیلنج کو حل کرے. ڈپارٹمنٹ اسٹیٹ نے اس کے اوپر جو کامنٹ کیا ہے، جو ریڈ آؤٹ کیا ہے یہاں واشنگٹن میں، وہ یہ ہے کہ ہم نے ہندوستان اور پاکستان دونوں پہ یہ واضح کر دیا ہے کہ ہمیں اس صورتحال کا ایک ریسپانسبل سلوشن چاہیے، یا ہمیں ایک ذمہ دارانہ سلوشن چاہیے. اب آپ سوچیں کہ ذمہ دارانہ سلوشن کا کیا مطلب ہوگا، میں تھوڑی سی آپ کی مدد کرتا ہوں. اسی ٹائم پیریڈ میں ہم نے دیکھا کہ امریکہ کے جو سیکرٹری آف ڈیفنس ہیں پیٹ ہیگسیت، انہوں نے ہندوستان کے ڈیفنس منسٹر راجناتھ سنگھ سے انہوں نے بات کی، جس میں راجناتھ سنگھ نے ان کو بڑا اسٹرانگ اپنا موقف دیا ایز پر دی ہندوستانی پیپرز. اور اس کی یہی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ انہوں نے بھی ہندوستان کو امریکہ کے وزیر دفاع یعنی سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہیں، انہوں نے ہندوستان کو دہشت گردی کے خلاف اپنی تمام تر مدد، تعاون اور سپورٹ کا انہوں نے احساس دلایا. ابھی تک اپیرنٹلی پیٹ ہیگسیت نے پاکستان میں اپنے کسی منصب سے یعنی خواجہ آصف صاحب سے، یا اب جو نئے NS سے آئے ہیں جنرل عاصم ملک صاحب، ان سے انہوں نے بات نہیں کی. یہ عین ممکن ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں ایسی کوئی بات شاید پاکستان کی سائڈ پہ بھی ہو جائے. لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں میں 20-24 گھنٹوں میں اب اس میں ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. تو تیسرا اس میں ایک امریکن پریزیڈنٹ کا کیبنٹ کا تیسرا بندہ جو ہے ان کے سرکل کا اس میں کود پڑتا ہے، اور وہ ہے JD وینس، جو اس وقت ہندوستان میں موجود تھے جب پہلگام کی یہ دہشت گردی ہوئی. اور ان کی اپنی اہلیہ جو ہیں، جو خود وکیل بھی ہیں، ان کے ساتھ ییل یونیورسٹی میں تھیں، اوشا وینس، وہ بھی ان کے ساتھ تھیں اور انڈین اوریجن کی ہیں. اور JD وینس جو ہیں انہوں نے فاکس نیوز کے اوپر ایک انٹرویو میں، ویسے تو وہ انٹرویو جو ہے وہ جو NSA امریکہ میں فارغ ہو گئے ہیں والٹس ان کے حوالے سے تھا، لیکن وہاں پر انہوں نے کہا کہ ہم ہندوستان سے یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان جس طرح سے بھی رسپونڈ کرے ٹورڈز پاکستان سچویشن کو، اس سے خطے میں کوئی وائڈر کانفلکٹ نہ پیدا ہو. انہوں نے کہا پاکستان سے ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ جہاں تک اس کا پارٹ ہے، اس کی ٹیریٹری کے اندر جو ملیٹنٹس ہیں یا دہشت گرد ہیں، پاکستان ان کو مطلب ان کے ساتھ ڈیل کرے. اچھا، اب وہ ڈیل پاکستان ان کے حوالے سے کیسے کرے، یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ قسم کا کوشچن بن جاتا ہے. نہیں، انہوں نے تو کہا کہ اس کا خاتمہ کرے، اس کو ڈیل کرے. پاکستان میں یعنی اس کا جو ٹیرر نیٹ ورک، میرا خیال انہوں نے ٹرم اس کی جو ہے وہ استعمال کی ہے، ان کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. اب میں نے پچھلے ویلاگ سے، جو پچھلا میرا ویلاگ تھا اس میں میں نے آپ کو میرا خیال اسکرین شاٹس وغیرہ دکھائے تھے، میں نے آپ کو ہیڈ لائن شیئر کی تھیں کہ ہندوستان کے انویسٹیگیٹو ادارے جو ہیں، یہ وہ والا میرا خیال ہے جس میں نے پرنٹ کے شیکھر گپتا کا بھی میں نے میرا خیال ڈسکس کیا تھا، اس میں میں نے وہ بھی آپ کو دکھایا تھا، جس میں نے کہا تھا کہ ہندوستان کی انویسٹیگیٹو ایجنسی نے 3 نام سامنے رکھے ہیں ان کی. انہوں نے ایک تو انہوں نے کہا کہ ہاشم موسیٰ، 3 پلاٹرز پرنسپلی انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے، اپارٹ فرام دی پرپیٹریٹرز. 3 پرپیٹریٹرز کے علاوہ 3 پلاٹرز انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں. ایک پلاٹر ہاشم موسیٰ ہیں، جو کہتے ہیں کہ کوئی غالباً SSG کے پچھلے ایک ایکس SSG کمانڈو ہیں، جن کو 2023 میں ISI پاکستان نے مقبوضہ جموں اور کشمیر کے اندر ان کو داخل کیا، اور اس کے بعد سے وہ مسلسل وہاں پہ گزشتہ 2 برس سے کاروائیاں کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے کہا کہ 2 پلاٹرز جو ہیں وہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں. وہ 2 پلاٹرز کون سے ہیں؟ اس میں سے ایک مشہور زمانہ حافظ سعید ہیں، جن پہ الزام تھا کہ وہ ممبئی 2008 نومبر کی جو دہشت گردی ہوئی اس کے بھی وہ ماسٹر مائنڈ تھے. دوسرے ایک سیف قصوری ہیں، جو ریلیٹیولی لیسر نون ہیں.
اب کوشچن یہ ہے کہ کیا ہندوستان، کچھ لوگ ویسے بھی کہہ رہے ہیں لیکن میں نے کوئی ہیڈ لائن نہیں دیکھی کسی ہندوستانی اخبار کی، کہ کیا ہندوستان کی حکومت جو ہے، نریندر مودی کی جو حکومت ہے، وہ ان کی پاکستان سے ڈیمانڈ کرے گی کہ پاکستان جو ہے انہیں ہندوستان کے حوالے کر دے. دس از این انٹرسٹنگ اینڈ امپورٹنٹ کویشچن. اس صورتحال میں اب چونکہ امریکنز انوالو ہو چکے ہیں، اس کو ذہن میں رکھیے کہ 9 مئی کو 2025، یعنی اب سے صرف 8 دن کے بعد IMF کی بورڈ میٹنگ ہونی غالباً پیرس کے اندر، جہاں پاکستان یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ان کو جو اگلا ٹرانچے ہے ان کے $7 بلین کا $1.1 بلین کا ٹرانچے جو ہے وہ ان کو ملے. اب ظاہر ہے ابھی تو کوئی نہیں کہہ رہا کہ ان کو نہیں ملے گا، لیکن اگر امریکن کوآپریشن نہیں ہوگی، مجھے یہ بتایا گیا ہے ود سورسز وچ آر فیملیئر ود دی IMF پروسیس، کہ امریکن ٹریجری کے نوڈ کے بغیر آپ کو یہ پیسے نہیں مل سکتے. اور نوڈ نہ ملنے کے بہت سے یعنی طریقے ہو سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی پبلک ڈیکلیریشن نہ بھی ہو، لیکن کوئی مسئلہ کھڑا ہو جائے اور آپ کے پیسے وہاں پہ لٹک جائیں. اس کو ذہن میں رکھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے کہ امریکن انوالومنٹ کا کیا مطلب ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب جو ڈیمانڈز آئیں گی امریکنز کی طرف سے، ان کو آپ کو سیریسلی لینا پڑے گا، اس پہ آپ کو پروگرس کرنی پڑے گی. اچھا، میں ایک چیز تھوڑی سی یہاں پہ ایڈ کر دوں کہ جہاں پاکستان کے اخبارات نے گزشتہ 24 گھنٹے میں نے ابھی 2-3 گھنٹے پہلے جو پاکستانی بلیٹن تھے ٹیلی ویژن چینلز کے، میجر ٹیلی ویژن چینل کے، وہ میں نے دیکھے تو ان کے کم از کم آدھے سے زیادہ 50% سے زیادہ ابھی بھی جنگ کی خبریں ہیں کہ کیسے پاکستان کے آرمی چیف نے جہلم کے قریب ٹلا میں انہوں نے ایک کمبائنڈ فورسز کی ایکسرسائز جو ہے وہ انہوں نے اٹینڈ کی، جس میں ملٹری بھی تھی، آرٹلری بھی تھی، گن شپ ہیلی کاپٹرز بھی تھے، جہاز بھی تھے، اور فائر آرم یا فائر پاور کا وہاں پہ مظاہرہ کیا گیا. وہاں جنرل عاصم منیر نے بڑا وارن کیا ہے ہندوستان کو کہ اگر آپ نے کوئی بھی ارسپانسبل ایڈونچرزم کی مہم جوئی کی پاکستان کے خلاف، تو ہم اس کا بڑا سخت ایکول یا آپ سے بڑھ کے 1+ قسم کا آپ کو جواب دیں گے. لیکن 50% خبریں جو ہیں وہ پاکستان کی ساری اس قسم کی ہیں. ہندوستان کے اگر آپ بلیٹن دیکھیں ریپبلک ٹیلی ویژن کو چھوڑ کے، تو آپ کو اس قسم کے بلیٹن نہیں مل رہے. اور ہندوستان کے اخباروں میں بہت حد تک وہاں کی ڈومیسٹک پالیٹکس ڈسکس ہو رہی ہے. اور ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں ہندوستان کے پرائم منسٹر نے تو ٹیوزڈے کے بعد اس ایشو کے اوپر سرے سے بات انہوں نے کی ہی نہیں ہے. انہوں نے اس چیز کے لیے امیت شاہ کو اور ڈیفنس منسٹر راجناتھ سنگھ جو ہے ان کے حوالے کر دیا. یا ٹیوزڈے کو انہوں نے کہا کہ ان کے سروس چیف جو ہیں ان کو انہوں نے آزادی دے دی ہے کہ وہ تعین کریں گے کہ کیا فائر پاور یوز کرنی ہے، کیا انہوں نے ٹارگٹ کرنا ہے، کیا اس کی ٹائمنگ ہوگی. اور خود ہندوستان کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ ویوز وچ از ورلڈ آڈیو ویژول سیمینار 2025 جو بالی ووڈ کا تھا، وہاں وہ بالی ووڈ کے ایکٹر ایکٹریسز کی جھرمٹ میں ہندوستان کے وزیر اعظم ریلیکس کرتے ہوئے اور انجوائے کرتے ہوئے نریندر مودی جو ہیں وہ پائے گئے. بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ دس از اے کائنڈ آف ڈسیپشن، لیکن اب چونکہ اس میں امریکن انتظامیہ کی اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی پوری انوالومنٹ ہو چکی ہے، تو اب یہ ڈسیپشن نہیں ہے. اب یہ کہانی لگتا یہ ہے کہ کسی اور ڈائریکشن میں جا رہی ہے، کیونکہ اتنی سیریس انوالومنٹ جتنی ہو چکی ہے امریکن انتظامیہ کی، اس کے ہوتے ہوئے کوئی بہت بڑی جنگ ہوتے ہوئے کم از کم ایکسپیکٹ تو نہیں کرتے کہ کچھ اسٹیج کے اوپر ہو سکے گا. اب اس میں ایک بڑا انٹرسٹنگ ایڈیشن ہوا ہے اس پوری چیز میں، جس کا امریکن ایڈمنسٹریشن کی جو انوالومنٹ ہے اس سے بڑا گہرا تعلق نظر آتا ہے، وہ کہ اس کو اس طرح سے ڈسکرائب نہیں کیا گیا. اور وہ یہ ہے کہ گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان کی جو سرونگ DGISI ہیں، جو ایک لیوٹیننٹ جنرل ہیں جنرل عاصم ملک صاحب، جنہوں نے چند مارچ میں جب 5 پاکستانی امریکن، 3 اس میں فزیشین تھے، 2 بزنس مین تھے، انہوں نے اسلام آباد میں جا کے جب ملاقاتیں کیں، تو وہ ان کی ملاقات پرنسپلی طور پہ وہ DGISI کے انویٹیشن پہ وہاں گئے ہوئے تھے. اور DGISI کی انہوں نے بڑی تعریفیں بھی کیں کہ وہ بڑے کرٹیس ہیں، بڑے خاندانی ہیں. تو اب وہی DGISI جو جنرل عاصم ملک ہیں، ان کو ایڈیشنل چارج دے دیا گیا ہے ایز نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر آف پاکستان، NSA. اور NSA کوئی تھا نہیں. اپریل 2022 جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی، میرے ہم نام جناب ڈاکٹر معید یوسف صاحب جو ہیں، جو اس سے پہلے یونائٹڈ اسٹیٹ انسٹیٹیوٹ آف پیس کے وائس پریزیڈنٹ رہے ہیں، وہ اس وقت پاکستان کے NSA تھے، اور وہ عمران خان کی حکومت کے NSA تھے. ویسے اور بات ہے کہ ان کو بھی جنرل باجوہ لے کر آئے تھے. جنرل باجوہ نے ان کو پرسویٹ کیا تھا کہ آپ USIP چھوڑیں اور آپ پاکستان کے NSA بن جائیں، اور آپ امریکہ اور پاکستان کے درمیان میں بہتر تعلقات جو ہے رکھ سکیں گے. بہرحال ڈاکٹر معید یوسف کے NSA سے ہٹ جانے کے بعد پاکستان میں کوئی NSA نہیں تھا. اب جنرل عاصم ملک صاحب کو ایڈیشنل چارج جو ہے اس حوالے سے دے دیا گیا ہے، اور اس کے حوالے سے ہندوستان میں بہت سی اسپیکولیشن اور انالیسس ہو رہا ہے کہ جنرل عاصم ملک کو اس سٹیج کے اوپر پہلگام کی دہشت گردی کے بعد ان کو NSA بنا دینے کا سے کیا سگنل پاکستان نے کیا، اور اس کی کیا امپورٹنس جو ہے وہ بن جاتی ہے، اس کی طرف میں آتا ہوں. تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں کہ جنرل عاصم ملک صاحب جو ہیں وہ ایکسپیکٹڈ تھے کہ اکتوبر میں ریٹائر ہو جائیں گے. بعض ملٹری سورسز کا یہ کہنا تھا کہ وہ ریٹائر نہیں ہوں گے بیکاز ان کو کور کمانڈر کا چارج دے دیا جائے گا، اور جب ایک دفعہ ان کو کور کمانڈر کا چارج ملے گا، چونکہ اس سے پہلے وہ ایڈجوٹنٹ جنرل رہے ہیں، کور کمانڈر نہیں رہے، تو 3 سال کے لیے مزید وہ کنٹینیو کر سکیں گے. یعنی اگر ان کو اکتوبر 2025 میں
चार्ज मिलेगा तो फिर वो सितंबर अक्टूबर 2028 तक कंटिन्यू कर सकेंगे। अब हो सकता है कि वो एनएसए ही की पोजीशन में कंटिन्यू करें और फौज से निकल जाएं अक्टूबर में। अब इसमें जो उनको देखा गया है, इनकी जो पोजीशन और अपॉइंटमेंट को बड़े मुख्तलिफ अंदाज से देखा गया हिंदुस्तान में। फॉर इंस्टेंस जो हॉकिश टेलीविज़न चैनल है, सबसे हॉकिश बड़ा टेलीविज़न चैनल रिपब्लिक, जिसके सीईओ एंड एडिटर एंड फाउंडर जो हैं अर्नब गोस्वामी साहब, वो अपनी सख्त किस्म की कमेंट्रीज़ की वजह से, इंटेलिजेंट बट सख्त कमेंट्रीज़ की वजह से हिंदुस्तान में बल्कि पाकिस्तान में भी बड़े मशहूर हैं। और अर्नब गोस्वामी ने तो अपना जो 5 मिनट का इसके ऊपर एनालिसिस किया था अब से 8-10 घंटे पहले, उसमें उन्होंने कहा कि आसिम मलिक की जो अपॉइंटमेंट है एस एनएसए का मतलब है कि पाकिस्तान में coup d'etat हो गया है। और जिस तरह से जनरल मुशर्रफ ने coup d'etat किया था, इस तरह से बिल्कुल पाकिस्तान में हुकूमत का तख्ता जो है वो उलट दिया गया है और अब हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पे फ़ौज चला रही है। पता नहीं अर्नब गोस्वामी ने ऐसा क्यों कहा, बिकॉज़ हुकूमत तो पहले भी फ़ौज ही चला रही थी एंड दिस वाज़ इन फैक्ट नॉट द राइट एनालिसिस। ये ज़रूर अर्नब गोस्वामी ने कहा कि इसका मतलब ये है कि तमाम इंटरनेशनल बॉडीज़ के साथ, इंस्टीट्यूशन, गवर्नमेंट्स के साथ, हिंदुस्तान के साथ भी अब ऐसा लगता है कि जनरल आसिम मलिक की फ़ौज डायरेक्टली जो है वो डील करना चाहती है। इसका बड़ा बेहतर और बड़ा सोबर एनालिसिस हिंदुस्तान की लेफ्ट लीनिंग पब्लिकेशन, जिसका मुझे अंदाज़ा हुआ कि बहुत से लोग हिंदुस्तान में उसको पसंद नहीं करते, दी वायर, जिसे सिद्धार्थ भारद्वाजन ने मेरा ख्याल 2015-16 में इस्टेब्लिश किया था, जो इससे पहले एडिटर थे हिंदुस्तान की एक और बड़ी प्रेस्टिजियस पब्लिकेशन हिंदू के। तो दी वायर के अंदर वायर की टीम ने इसका बड़ा ज़बरदस्त एनालिसिस दिया है और उन्होंने कहा है कि जनरल आसिम मलिक की जो एडिशनल अपॉइंटमेंट है एज ए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र एनएसए, इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान की मिलिट्री जो है वो सिग्नल कर रही है कि वो हिंदुस्तान के साथ बैक चैनल कम्युनिकेशन जो है वो खोलना चाहती है। वायर की टीम ये भी कहती है कि जनरल आसिम जो हैं, उनके वालिद साहब भी एक लेफ्टिनेंट जनरल थे, वो भी एडजुटेंट जनरल रहे, पाकिस्तान आर्मी के खुद भी एडजुटेंट जनरल रहे हैं। फिर वो ये भी बताते हैं कि उनसे पहले भी जो एनएसएस रहे हैं, उनके भी बैक चैनल कम्युनिकेशन और मीटिंग्स जो हैं वो हिंदुस्तान के एनएसएस के साथ होती रहीं। फॉर इंस्टेंस उन्होंने बताया कि 2016 में उस वक़्त जो जनरल नासिर जंजुआ थे, लेफ्टिनेंट जनरल नासिर जंजुआ, उन्होंने भी अजीत डोभाल, हिंदुस्तान के जो एनएसए हैं, उनसे 2016 में कई दफ़ा उन्होंने मुलाकात की और डॉक्टर मोईद यूसुफ ने भी अजीत डोभाल साहब के साथ उन्होंने मुलाकातें की एज एनएसए। अभी इसी हफ्ते में डॉक्टर मोईद यूसुफ का एज फॉर्मर एनएसए और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट सहाफ़ी जनाब नदम सेठी साहब का, एडिटर द फ्राइडे टाइम्स एंड जो हैं, उनका इंटरव्यू किया हिंदुस्तान के बहुत प्रोमिनेंट जो जर्नलिस्ट हैं करण थापर ने दी वायर के लिए, और दोनों ने बड़ा अच्छा वो जो है वहाँ पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो पाकिस्तान का वहाँ पे उन्होंने प्रेजेंट किया। अब जनरल आसिम मलिक साहब की जो एंट्री है, वो टाइमिंग उसकी भी ये है कि यूएस टीम की जो एंगेजमेंट हुई है गुज़िश्ता 24-36 घंटों में, और जनरल आसिम मलिक साहब जो नमोदार हुए हैं एज एनएसए गवर्नमेंट की साइड पे एज मुशीर ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, ये दोनों चीज़ें मोर और लेस साइमल्टेनियसली हुई हैं, जिसका मतलब ये है कि ये दोनों चीज़ों में आपस में एक लिंक भी है। ये भी याद रहे कि इसी 24-36 घंटों में पाकिस्तान के अमेरिका में जो एम्बेसडर हैं जनाब रिजवान सईद साहब, उन्होंने एक अपील की डोनाल्ड ट्रंप साहब से, अमेरिका के प्रेसिडेंट से, और ये अपील उन्होंने की न्यूज़वीक के एक इंटरव्यू की शक्ल में, जिससे अमेरिका के सदर को याद करवाया गया कि आप इतने इंपॉर्टेंट हैं, दुनिया के मालिक के बादशाह या एम्परर हैं, तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि साउथ एशिया में न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, वहाँ पर एक जोहरी जंग को रोकना जो है वो आपकी जिम्मेदारी में शामिल है। तो अब आप इन तीनों चारों चीज़ों को जोड़ के देखें तो एक बड़ी बिगर पिक्चर जो है वो आपके सामने क्लियर हो जाती है। पाकिस्तान में ये हम सब इससे वाकिफ़ हैं कि पाकिस्तान में बच्चा यानी प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, आर्मी चीफ, मरियम नवाज़, हर बंदा जो है पाकिस्तान में, हर मिनिस्टर, हर एडवाइज़र जो है, हर टीवी एंकर जो है, वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद जो है हिंदुस्तान को बल्कि धमकी लगाता है कि हम न्यूक्लियर भी हैं, हम जोहरी हथियार इस्तेमाल कर लेंगे। बड़ी इसमें आर्टिकल छप रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान के पास बड़ी ख़ास किस्म की मिनिएचर न्यूक्लियर डिवाइसेस हैं, जिस किस्म की नेटो ने यूरोप में डिफेंस के लिए रखी हुई हैं अगेंस्ट रशिया, बिकॉज रशिया को भी वहाँ पर कहा जाता है कि कन्वेंशनल एडवांटेज है। इसकी असल वजह क्या है? इसकी असल वजह ये है, जो डिस्कस नहीं की जाती, कि पाकिस्तान की इसको बड़ा एक कैपेबिलिटी या कैपेसिटी के तौर पर प्रेजेंट किया जा रहा है, लेकिन असल वजह इसकी है कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेटिजिक डेप्थ है जोग्राफिकल सेंस में बड़ी कम है। अगर आप पाकिस्तान को नक्शे में देखें हिंदुस्तान के मुकाबले में, तो पाकिस्तान की विड्थ जो है, चौड़ाई जो है, वो पाकिस्तान की ज़्यादा नहीं है। लंबाई उसकी गालबन 1000 मील से या 1500-1600 किलोमीटर ज़रूर है, लेकिन उसकी जो चौड़ाई और डेप्थ है हिंदुस्तान के बॉर्डर से लेके अफ़गानिस्तान तक, वो बहुत कम है। और इसकी बहुत अच्छी एग्जांपल यह है कि रूस की जोग्राफिकल या स्ट्रेटेजिक डेप्थ बहुत ज़्यादा है। यही वजह है कि 19वीं सदी में
18वीं और 19वीं सदी में उस पे जो हमले हुए, जैसे नेपोलियन का हमला जो हुआ रूस के ऊपर, वहाँ पर नेपोलियन को शिकस्त हो गई, हालाँकि इनिशियली नेपोलियन बहुत कामयाब थे। इसी तरह 20वीं सदी में जब जर्मन्स ने बहुत ही मैकेनाइज़्ड मूवमेंट की रशिया के अंदर, लेकिन रशिया की डेप्थ इतनी थी कि उसके अंदर जाके वो फँस गए, तो स्ट्रेटेजिक डेप्थ का ये कॉन्सेप्ट होता है। अब रिपब्लिक टेलीविज़न में, अर्नब गोस्वामी के टेलीविज़न में अच्छी अच्छी बातें भी हो जाती हैं, वहाँ पे सेंसिबल बातें भी हो जाती हैं जब वो खुद नहीं कर रहे होते। तो मेजर जनरल के सिन्हा जो हैं, एक्स मेजर जनरल हिंदुस्तान के, उन्होंने एक छोटे से वीडियो के अंदर ये एक्सप्लेन किया कि कैसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा खतरा या प्रॉब्लम या लिमिटेशन ये है कि उसके पास स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है। और यही वजह है कि पाकिस्तानी सारे के सारे जो हैं वो हर वक्त न्यूक्लियर डिवाइसेस और जौहरी हथियार, और यानी एम्बेसडर ने भी खतरा यही कहा है कि जनाब जंग हो जाएगी। पाकिस्तानी बार बार यही कहते हैं कि जंग हो जाएगी, वो यानी अदर वर्ड्स वो कह रहे हैं कि हम जंग कर देंगे न्यूक्लियर, हमें कंट्रोल करे कोई। इसमें ये चीज़ कभी नहीं सोची जाती कि अगर आप हिंदुस्तान के खिलाफ टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद क्या होगा। हिंदुस्तान की पॉलिसी ज़रूरी है कि वो फर्स्ट यूज़ नहीं करते न्यूक्लियर का, लेकिन उनकी स्ट्रेटेजिक चूँकि डेप्थ ज़्यादा है, इसका मतलब है वो जवाबी कार्रवाई करेंगे, और उनके एलाइज भी हैं वेस्टर्न। फिर उसके बाद होगा क्या, मुझे बहुत खतरा है कि जो कोई भी टैक्टिकल न्यूक्लियर डिवाइसेस इस्तेमाल करेगा या उसको ऑथराइज़ करेगा, वो अगर ज़िंदा बच गया तो उसका फिर बाद में न्यूरमबर्ग स्टाइल का ट्रायल भी उसका मुमकिन हो सकता है। इसको भी ज़हन में रखना चाहिए। अब देखेंगे इसी हफ्ते, अब यहाँ से थोड़ा सा निकल के अमेरिका में आ जाएं, बिल्कुल अमेरिका के अंदर। तो इसी हफ्ते हमारे सामने बात सामने आई है 3-4 दिन पहले कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों ने बड़े महंगे किस्म के लॉबिस्ट जो हैं वाशिंगटन में रखे हैं, और दोनों ने डोनाल्ड ट्रंप के पुराने जानने वालों को उन्होंने लॉबिस्ट के तौर पे हायर किया है। हिंदुस्तान ने जेसन मिलर, जो एक नोन पुराने एडवाइज़र हैं डोनाल्ड ट्रंप के, उनको हायर किया है फॉर $150,000 अ मंथ, यानी $1.5 लाख अ मंथ का मतलब है कि हिंदुस्तान ने $1.8 मिलियन पे जेसन मिलर और उनकी टीम को उन्होंने हायर किया है। पाकिस्तान ने कोई कसर नहीं छोड़ी, उन्होंने तकरीबन 3 जो हैं लॉबिस्ट हायर किए हैं, जिसमें से एक तो जेवलिन एडवाइजर्स हैं जिन्हें $50,000 पर मंथ पे हायर किया है, लेकिन उसके साथ ही 2 और एसोसिएट्स उन्होंने हायर किए हैं, जिसमें से एक डोनाल्ड ट्रंप के साहब का बॉडीगार्ड भी है, उनका कोई एक्सपीरियंस भी नहीं है, और ऐसा नहीं है कि वो कोई लीगल या स्ट्रेटेजिक कंसल्टेंट हैं कहीं पे, ये सीधे सीधे नए नए ही बेचारे बने हैं लॉबिस्ट, अभी उन्होंने रजिस्टर किया है। और ये दोनों जो हैं वो सीडन लॉ फर्म जो है उसने उनका कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है $2 लाख पर मंथ पे, यानी $2,50,000, $2.5 लाख पर मंथ पे पाकिस्तान ने 3 लॉबिस्ट मजीद हायर कर लिए हैं। पता नहीं स्टीवन पेन भी अगर हैं जिनको $1.25 लाख पर मंथ पे हायर किया था, या उनका कॉन्ट्रैक्ट 6 महीने का ख़त्म हो गया, उसको रिन्यू नहीं किया गया, ये मुझे क्लियर नहीं है स्टेज पे। लेकिन अगर $2.5 लाख का मतलब यह है कि पाकिस्तान ने $3 मिलियन, हिंदुस्तान ने $1.8 मिलियन पे कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, पाकिस्तान ने $3 मिलियन पे कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। अब ये अंडरस्टैंडेबल है कि हिंदुस्तान को लॉबिस्ट चाहिए, क्योंकि उनको इंटरनेशनल ट्रेड के मामला सेटल करने हैं ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के साथ। उनके टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के भी बहुत से इश्यूज़ हैं, उनके इंपोर्ट एक्सपोर्ट के तो चलें, उसके अलावा उनको बहुत मसला है कि H1B के ऊपर चूँकि बड़ी खप है अमेरिका के अंदर, उनको वो वीज़ाज़ के भी इश्यूज़ उनके सामने हैं, और बहुत बड़ी तादाद में हिंदुस्तानी जो हैं उन पर ये इल्ज़ाम है कि वो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, और उनको अगर ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ से निकालना शुरू कर दे तो हिंदुस्तान में खासा बड़ा पॉलिटिकल क्राइसिस होगा। पाकिस्तान के बारे में कयास यही है कि ये जो तीनों के तीनों लॉबिस्ट हैं, ये जनरल आसिम मुनीर साहब की ज़िंदगी को आसान बनाने की कोशिश करेंगे, बिकॉज आसिम मुनीर साहब को धड़का लगा हुआ है कि जो विल्सन का जो पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है HR 2311 PDA जो है, कहीं उसको ज़्यादा वोट ना पड़ जाए, कहीं वो जाके जो है NDAA जो है नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट है, उसका हिस्सा ना बन जाए। तो उनको धड़का बहुत लगा हुआ है, हालांकि उस पर कोई इतनी प्रोग्रेस अभी तक जो है वो नहीं हो सकी। अब इस डेवलपमेंट के साथ एक और है क्वेश्चन कि पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटीज़ इस वक्त क्या कर रही हैं। इस हवाले से मैं ये बताऊँ कि पाकिस्तान की जो बहुत इंपॉर्टेंट एक कम्युनिटी है, जो उनकी एक लॉबिंग ग्रुप है, पाक पब्लिक एक्शन कमेटी, पाकिस्तान पब्लिक एक्शन कमेटी, पाक पैक जो है, उसके डॉक्टर जलील जो हैं, जो उसके बोर्ड मेंबर हैं, मेरा ख्याल है उसकी एग्जीक्यूटिव कमेटी वगैरह में है, उन्होंने एक ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि जैक बर्गमैन का जो लेटर इससे पहले पाक पैक ने ट्वीट किया था, बाद में वो ट्वीट को डिलीट कर दिया गया, वो इसलिए डिलीट किया गया है जिस पे खासी खप पड़ गई, बिकॉज ज़ाहिर है उसको सैकड़ों लोग, हज़ारों लोग देख चुके हुए थे, क्योंकि जैक बर्गमैन कांग्रेसमैन जो हैं, जो को चेयरमैन भी हैं पाकिस्तान कॉकस के, उनकी टीम ये चाहती है कि पहले हम इसके ऊपर खासे सिग्नेचर हासिल कर लें। और अब डॉक्टर जलील ने एक लिंक शेयर किया अपने ट्वीट में, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तानी अमेरिकन से उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि इसे आप फॉरवर्ड करें अपने कांग्रेसमैन को, ताकि वो इस लेटर को जो प्रेसिडेंट ट्रंप को लिखा गया है, इससे वो सपोर्ट कर सकें। ये वो ट्वीट है जिसे मैंने ट्वीट भी किया है, मैंने इसके ऊपर कोट ट्वीट भी किया है। अब इसमें है क्या कि जो जैक बर्गमैन का लेटर है वो बहुत खूब स्ट्रांगली, बड़ा वेल ड्राफ्टेड है, बड़ा आर्टिकुलेट लेटर है। जो इशू रेस करता है वो डोनाल्ड ट्रंप को एड्रेस करके उन्होंने कहा है
کہ میسو کریڈیبل ملٹیپل ایویڈنس ایگزسٹ کرتی ہے کہ 8 فروری 2024 کو پاکستان میں جو انتخابات ہوئے وہ میسولی ریگڈ تھے. پاکستان کے اندر جو بیک سلائڈنگ ہو رہی ہے ڈیموکریسی کی، اور وہاں پہ اتھارٹیرینزم اور سپریشن جو ہو رہی ہے وہ امریکہ کے کور انٹرسٹ کے خلاف ہے. جتنا زیادہ پاکستان اتھارٹیرین ہوگا اتنا زیادہ چین کو وہاں پر بہتر اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنے کا یہ تعلقات کا موقع ملے گا. اور حال ہی میں ہونے والے مائننگ کانٹریکٹس وغیرہ جو ہیں وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتے ہیں. اور اس نے کہا کہ اس میں پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو کچھ کرنے کی ضرورت. اب یہ ڈیلیٹ ہو گیا تھا، اب یہ اس پہ مزید کام ہو رہا ہے، یہ واپس آئے گا. اب اس میں کوئی شک نہیں ہے، مطلب امپورٹنٹ ٹو بیسکلی سے کہ پاک پیک نے بہت اچھا کام کیا ہے گزشتہ 2-2.5 برس میں پاکستان کی جمہوریت کے حوالے سے، اور اتھارٹیرینزم کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی بہت ہی اسٹرکچرڈ اور انسٹیٹیوشن طریقے سے. اور HR 901 جو ہاؤس ریزولوشن تھا 2024 میں، میرے خیال جون میں، اس میں پاک پیک نے اور باقی بھی گروپس نے، کہ پاک پیک نے اس میں بڑا کلیدی اور امپورٹنٹ رول جو ہے پلے کیا. ہاؤیور کہ ڈاکٹر جلیل ہی کے ٹویٹ کے نیچے آپ دیکھیں تو پاک پیک کے اپنے سپورٹرز اسٹیج پہ یہ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جس طرح سے جیک برگمن کا یہ لیٹر ہے، اسی طرح سے PDA جو ہے، جو ولسن کا جو ایکٹ انٹروڈیوس ہوا ہے، اس کی سپورٹ بھی بہت ضروری ہے. اور لوگوں کو اس وقت ان کی خواہش یہ ہے کہ دونوں چیزوں کو سائملٹینیسلی ساتھ لے کر پاک پیک اور باقی سارے گروپس اور جتنی کمیونٹی ہے اس کو لے کے چل سکے. اب یہ ایک چیلنج ہوگا بیکاز لوگ سمجھتے ہیں، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کانگریس مین آپ بہت زیادہ انسٹرومنٹس یا انیشیٹو پہ سائن آن کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. تاہم اگر ایفرٹ کی جائے تو اب ایک ان ایکسپیکٹڈ ہیلپ جو ہے امریکن سسٹم کے اندر سے مل سکتی ہے. وہ یہ کہ پہلگام کی دہشت گردی کے بعد امریکہ کے اندر جو ہے ایک فیلنگ پیدا ہو رہی ہے کہ ہندوستان پاکستان کے درمیان بہتر دیر پا سسٹینیبل پیس تبھی ممکن ہوگا جب پاکستان کے اندر ایک جنون ڈیموکریسی ہوگی اور پاکستان کی سول ملٹری بیوروکریسی جو ہیں وہ ایک رول آف لا یعنی ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کے پابند ہوں گی، جس طرح سے کسی بھی سویلائز ڈیموکریٹک رول آف لا جورسڈکشن میں ہوتی ہیں. تو یہ ایک ایسی نئی ڈیولپمنٹ ہے جس سے پاک پیک کو، پاکستانی جتنی کمیونٹیز ہیں ان کو بہت زیادہ اس میں مدد مل سکتی ہے. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ.